अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, आई प्लस के मदरसे में आप सबका तहे दिल से खैर मक़दम है। आप लोग किताब गुलज़ारे दबिस्तां पढ़ रहे हैं। इससे पहले के सबक में आपने देखो मुख्तलिफ़ वक्तों के लिए क्या क्या लफ्ज़ हैं और क्यों कर बोले जाते हैं। इस सबक में इस्तेमाल किए गए मुश्किल और जदीद लफ्ज़ों के मानी आपने लिखे हैं। आज के सबक में हम इंशाअल्लाह तर्जमा करेंगे। किताब का सफ़ा बोर्ड पर खुला हुआ है, मैं वहाँ चल रहा हूँ। आपको एक एक जुमले का तर्जमा बताया जाएगा। आपको चाहिए कि तवज्जो के साथ देखें और तर्जुमा समझने की कोशिश करें। देखिए, यहाँ इस सबक के कुल 4 पैराग्राफ हैं। पहले पैराग्राफ का पहला जुमला है, मन अव्वल बशुमा गुफ्ता बूदम। मन के माने होता है मैंने, अव्वल माने पहले, बशुमा तुमसे या आपसे, गुफ्ता बूदम मैंने कहा था। ये गुफ्ता बूदम जो है ये माजी बैत का सेगा वाहिद मुतकल्लिम है। इसका तर्जुमा होगा कि मैंने पहले ही आपसे कहा था। मैंने पहले ही आपसे कहा था। आगे है, पेश हम गुफ्ताबूदम। पेश हम गुफ्ताबूदम। पेश माने पहले, हम माने भी, गुफ्ताबूदम माने मैंने कहा था। इसका तर्जुमा होगा, पहले भी मैंने कहा था। पहले भी मैंने कहा था। आगे है, ऊ पेशतर बमन गुफ्ताबूद। ऊ माने उसने, पेशतर माने उससे पहले, बमन माने मुझसे, बमन माने मुझसे, गुफ्ताबूद उसने कहा था। ऊ पेशतर बमन गुफ्ताबूद, इसका तर्जमा होगा कि उसने मुझसे पहले कहा था। उसने मुझसे पहले कहा था। आगे है, खैर आखिर बचश्मे खुद मी बीनद। यहाँ खैर के माने खैर, आखिर माने अंजाम, आखिर माने अंजाम। बचश्मे खुद, यहाँ बा माने से, चश्म माने आँख, खुद माने अपना। चश्मे खुद ये मुरक्कब इजाफी है, अपनी आँख। चश्मे खुद माने अपनी आँख, और मी बीनत के माने देखता है या देख रहा है। इस पूरे जुमले का तर्जुमा होगा, खैर आखिर बचश्मे खुद बीनत का, कि खैर अंजाम अपनी आँख से देख रहा है। खैर अंजाम अपनी आँख से देख रहा है। आगे है, इमसाल खैले गिरानी अस्त। इमसाल खैले गिरानी अस्त। इमसाल के माने होता है इस साल, खैले के माने बहुत, गिरानी के माने महंगाई, अस्त माने है। इस पूरे जुमले इमसाल खैले गिरानी अस्त का तर्जुमा है, इस साल बहुत महंगाई है। साल बहुत महंगाई है। आगे है, साले गुजश्ता ई हाल नबूद। साल माने साल, बरस, गुजश्ता माने गुजरा हुआ, गुजरी हुई, ई माने ये, हाल माने हालत, नबूद माने नहीं था या नहीं थी। साले गुजश्ता ई हाल नबूद, इसका तर्जमा है गुजश्ता बरस ये हालत नहीं थी। गुजश्ता बरस ये हालत नहीं थी। आगे है, साले आइंदा अरजानी मी शवद। साले आइंदा अरजानी मी शवद। साल के माने बरस, आइंदा माने आने वाला, आने वाले बरस में या आने वाले साल, आने वाले साल, अरजानी के माने सस्ताई, मी शवद के माने होती है। आने वाले साल में
ارزانی یعنی سستائی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے دیروز او را دیدم، دیروز کے معنی گزشتہ کل، او مانے اس کو، او مانے وہ، اس، اور را مانے کو، دیدم مانے میں نے دیکھا۔ دیروز او را دیدم ترجمہ اس کا ہے کہ گزشتہ کل میں نے اسے دیکھا، گزشتہ کل میں نے اسے دیکھا یا گزشتہ کل میں نے اس کو دیکھا۔ آگے ہے پری روز خودس اینجا بود، پری روز، پری روز کے معنی پرسوں، پری روز معنی پرسوں، خودش معنی خود ہی، ایجا معنی اس جگہ، بود معنی تھا۔ اس کا ترجمہ ہوگا کہ پرسوں خود ہی اس جگہ تھا۔ آگے ہے پری پری روز، پری پری روز خبر ندارم، پری روز مانے نرسوں یا اترسوں، اور خبر ندارم مجھے خبر نہیں ہے۔ اس کا ترجمہ ہوگا اس جملے کا کہ پرسوں اترسوں کی یعنی نرسوں کی مجھے خبر نہیں ہے، نرسوں کی مجھے خبر نہیں ہے۔ آگے ہے امروز ہلال خواہد برآمد، امروز کے معنی آج، اور ہلال مانے نیا چاند، خواہد برآمد مانے نکلے گا یا پہلی تاریخ کا چاند، ہلال کے مانے پہلی تاریخ کا چاند، نیا چاند۔ تو کہہ رہا ہے یہ کہ امروز ہلال خواہد برآمد، آج چاند نکلے گا، آج چاند نکلے گا۔ دوسرا پیراگراف، اس میں کا پہلا جملہ ہے اکنو شب ماہ است، اکنو کے معنی اب، شب کے معنی رات، ماہ معنی چاند، شب ماہ معنی چاند کی رات، است معنی ہے۔ اکنو شب ماہ است اس کا ترجمہ ہے اب چاند کی رات ہے۔ فردا دعوت شماست، فردا مانے آئندہ کل، آنے والا کل، دعوت مانے دعوت، شما مانے تمہارا، تم سب کا یا تم سب کی یا تمہاری، است مانے ہے۔ فردا دعوت شماست کل آپ سب کی یا تم لوگوں کی دعوت ہے، کل تم لوگوں کی دعوت ہے۔ آگے ہے فردا کی فرصت ندارد، فردا مانے وہی آنے والا کل، کی مانے کی، فرصت مانے فرصت، موقع، ندارت مانے نہیں ہے۔ فردا کی فرصت ندارت، کل فرصت نہیں ہے، کل موقع نہیں ہے، کل ٹائم نہیں ہے۔ فرصتم نیست، فرصتم نیست، فرصتم مانے مجھے فرصت، مجھے ٹائم، نیست مانے نہیں ہے، مجھے ٹائم نہیں ہے، مجھے وقت نہیں ہے۔ پھر جو ہے آگے کا جملہ ہے پسے فردا یا پسے پسے فردا، پسے فردا کے معنی پرسوں، یا معنی یا، پسے پسے فردا نرسوں، پرسوں یا نرسوں، اور پسے پسے فردا کا ترجمہ اترسوں، تو پرسوں یا اترسوں۔ آگے ہے دی شب نیام دید، دی شب نیام دید، دی شب کے معنی گزشتہ رات، نیام دید تم سب نہیں آئے، نیام دید معنی تم سب نہیں آئے، دی شب نیام دید گزشتہ رات تم سب نہیں آئے، پری شب ہم غائب بودید، اب پری شب کا معنی پرسوں رات، ہم کے معنی بھی غائب بودید تم لوگ غائب تھے، غائب کے معنی غائب، بودید معنی تم لوگ تھے۔ پری شب ہم غائب بودید، کیا پرسوں رات بھی تم لوگ غائب تھے، سوالیہ نشان ہے، اس کے لیے سوال کرتا ہے کیا پرسوں رات بھی تم لوگ غائب تھے۔ آگے ہے امشب ہمی جاں باشید، امشب ہمی جا باشید، امشب کے معنی آج کی رات، ہمی معنی اسی یا یہی، جا معنی جگہ، باشید کے معنی تم لوگ رہو، امشب ہمی جا باشید آج کی رات تم لوگ اسی جگہ رہو، آج کی رات تم لوگ اسی جگہ رہو۔ خیر، خیر کے معنی نہیں یا خیر، یہاں نہیں کے معنی میں خیر نہیں۔ فردا شب می آئیم، فردا شب می آئیم، فردا شب مانے آنے والی رات، می آئیم مانے ہم آتے ہیں، فردا شب می آئیم آنے والی رات ہم آتے ہیں۔ آگے ہے پاسے از شب
गुजस्ता बूद, पा से अज शब गुजस्ता बूद, पा से माने एक हिस्सा, पा से माने एक हिस्सा, अशब माने रात से, पा से अशब रात का एक हिस्सा, गुजस्ता बूद के माने गुजर गया था, पा से अशब गुजस्ता बूद इसका तर्जमा है रात का एक हिस्सा गुजर गया था। आगे है पारे अज शब बाकी बूद, पारा के माने होता है टुकड़ा और पारे अज शब रात का एक टुकड़ा यानी रात का एक हिस्सा, बाकी माने बाकी, बूद माने था, पारे अज शब बाकी बूद इसका तर्जुमा होगा रात का एक हिस्सा बाकी था। आगे है नीम शब बर आसमां रोशनी चेबूद, नीम शब के माने आधी रात, बर के माने पर, आसमां माने आसमां, बर आसमां माने आसमान पर, रोशनी माने रोशनी, चे माने क्या, बूद माने थी और था दोनों होता है। तो नीम शब बर आसमां रोशनी चेबूद इसका तर्जमा होगा आधी रात को आसमान पर क्या रोशनी थी, आधी रात को आसमान पर क्या रोशनी थी। जवाब दे रहा है सामने वाला भले शहाबा बूद, भले माने हाँ, शहाबा माने टूटने वाला तारा, बासद माने होगा, हाँ टूटने वाला तारा होगा। पैराग्राफ नंबर 3 इसका पहला जुमला है दो रोज तातील अस्त, दो रोज तातील अस्त, दो रोज माने दो दिन, तातील माने छुट्टी, अस्त माने है, दो रोज तातील अस्त इसका तर्जुमा है दो दिन छुट्टी है। बयाएत सैरे बाग कुनेम, बयाएत के माने आइए, सैर माने तफरीह, बाग माने बाग, सैरे बाग माने बाग की सैर, बाग की तफरीह, कुनेम माने करें, आओ बाग की सैर करें। एक आगे का जुमला है ई कद्र फुर्सतम कु, ई कद्र के माने इतनी, ई कद्र माने इतनी, फुर्सतम माने मुझे फुर्सत, कु के माने कहाँ, ई कद्र फुर्सतम कु इसका माने होगा कि मुझे इतनी फुर्सत कहाँ, मुझे इतनी फुर्सत कहाँ। आगे का जुमला है सबाह रोज बारवेद, सबाह माने सुबह सुबह, सुबह जूद बारवेद, सुबह जूद बारवेद, सबाह जूद बारवेद, सबाह जूद बारवेद, सबाह के माने सुबह, जूद माने जल्दी, बारवेद माने जाइए, सुबह जल्दी जाइए, सुबह सबाह जूद बारवेद, सुबह जल्दी जाइए। आगे है पाया रोज पस बयाएद, पाया रोज माने सेह पहर, तीसरे पहर, पस माने वापस, बयाएद माने आ जाइए, पाया रोज पस बयाएद तीसरे पहर वापस आ जाइए या आइए। आगे है शाम खाना मी रसम, शाम के माने शाम, खाना माने घर, मी रसम माने मैं पहुंचता हूँ, शाम खाना मी रसम तर्जमा है मैं शाम को घर पहुंचता हूँ। आगे है अहमद ईजा, अहमद ईजा कै मी आयद, अहमद माने अहमद, ईजा माने इस जगह, कै माने कब, मी आयद माने आ रहा है या आता है। तो अहमद ईजा कै मी आयद का तर्जुमा होगा अहमद इस जगह कब आता है। आगे है गाह गाह मी आयद, गाह गाह मी आयद, गाह गाह के माने कभी कभी, मी आयद माने आता है, तो गाह गाह मी आयद का तर्जमा है कभी कभी आता है। उसके बाद है ईनक ईजाबूद, ईनक माने अभी और ई माने ये, इसी, जा माने जगह, बूद माने था, ईनक ईजाबूद अभी इसी जगह था। आगे है साते पेश असुमा रफ्ता, साते माने एक घंटा, पेश माने पहले, अज माने से, तुमा माने तुमसे, तुम, सुमा माने तुम, रफ्ता माने गया है। साते पेश असुमा रफ्ता तुमसे एक घंटा पहले गया है, तुमसे एक घंटा पहले गया है। आगे है सुबह शाम मी आयत, सुबह शाम के माने सुबह और शाम, मी आयत के माने आता है, सुबह शाम मी आयत सुबह और शाम आता है। आगे है हुनूज नायामदा, हुनूज नायामदा,
ہنوز کے معنی ابھی، نیامدہ کے معنی نہیں آیا ہے. ہنوز نیامدہ ابھی نہیں آیا ہے. ساعت پس بیاید، ساعت پس بیاید. ساعت مانے ایک گھنٹہ، پس مانے بعد، بیاید مانے آئیے. ساعت پس بیاید، ایک گھنٹہ بعد آئیے، ایک گھنٹہ بعد آئیے. 4 نمبر پیراگراف. اس پیراگراف کا پہلا جملہ ہے اکنو ما می رویم. اکنو کے معنی ہوتا ہے اب، اور ما معنی ہم سب، می رویم کے معنی جاتے ہیں یا جا رہے ہیں. می رویم کے معنی جاتے ہیں یا جا رہے ہیں. تو اکنو ما می رویم، اس کا ترجمہ ہے اب ہم لوگ جا رہے ہیں. آگے ہے کئے رفتن می توانید. کئے مانے کب، رفتن مانے جانا، می توانید تم لوگ سکتے ہو یا تم لوگ طاقت رکھتے ہو. کئے رفتن می توانید، اس کا ترجمہ ہے تم لوگ جانے کی طاقت کب رکھتے ہو، تم لوگ جانے کی طاقت کب رکھتے ہو. آگے ہے حالا کئے می گزاریم. حالا کئے می گزاریم. حالا مانے اب، کئے مانے کب، می گزاریم مانے ہم لوگ چھوڑتے ہیں. اب ہم لوگ کب چھوڑتے ہیں، اب ہم لوگ کب چھوڑتے ہیں، یعنی ہم نہیں جانے دیں گے. آگے ہے با گزارید کے باروم. با گزارید آپ چھوڑ دیں، کے باروم، کے مانے تاکہ، باروم مانے میں جاؤں. با گزارید کی باروم آپ چھوڑ دیں تاکہ میں جاؤں. باز می آیم، باز مانے پھر، می آیم مانے میں آتا ہوں. باز می آیم میں پھر آتا ہوں. آگے ہے ہرگاہ شما می آید من ہم می آیم. ہرگاہ کے مانے جس وقت، شما می آید، شما مانے تم، می آید مانے آ رہے ہو یا آتے ہو، من مانے میں، ہم مانے بھی، می آیم مانے میں آتا ہوں. ہرگاہ شما می آید من ہم می آیم، اس کا ترجمہ ہوگا کہ جس وقت تم آتے ہو میں بھی آتا ہوں. جس وقت تم آتے ہو میں بھی آتا ہوں. آگے ہے در زمستان قریب چاست مدرسہ و می شود. در معنی میں زمستان کے معنی ہوتا ہے جاڑے کا موسم، قریب معنی قریب، نزدیک، چاست معنی ناشتہ، مدرسہ کے معنی مدرسہ، و می شود کے معنی کھلتا ہے. در زمستان قریب چاست مدرسہ و می شود، اس کا ترجمہ ہے کہ جاڑے کے موسم میں ناشتہ کے قریب مدرسہ کھلتا ہے. جاڑے کے موسم میں مدرسہ ناشتہ کے قریب کھلتا ہے. آگے ہے پایا روز رخصت می شود. پایا روز کے معنی سہ پہر، تیسرے پہر، رخصت معنی چھٹی، می شود کے معنی ہوتی ہے یا ہو جاتی ہے. یہاں ہوتی ہے ہی ترجمہ ہوگا. پایا روز رخصت می شود، سہ پہر یا تیسرے پہر چھٹی ہوتی ہے. وقت رخصت ساعت 4 است. وقت رخصت چھٹی کا وقت، ساعت 4 4 بجے است ہے. وقت رخصت ساعت 4 است، چھٹی کا وقت 4 بجے ہے. آگے ہے در تابستان صبح و می شود کی ساعت 6 باشد. در تابستان، در معنی میں تابستان معنی گرمی کا موسم، صبح معنی صبح، و می شود کے معنی کھلتا ہے، کی معنی جو کہ، ساعت 6 معنی 6 بجے، باشد معنی ہے. در تابستان صبح و می شود کی ساعت 6 باشد، اس کا ترجمہ ہے کہ گرمی کے موسم میں صبح کھلتا ہے جو کہ 6 بجے ہے. آگے ہے نیم روز رخصت می شود کی ساعت 12. نیم روز کے معنی دوپہر، رخصت کے معنی چھٹی، می شود کے معنی ہوتی ہے، کی معنی جو کہ، ساعت 12 بجے، است معنی ہے. اس کا ترجمہ ہے کہ
दोपहर को छुट्टी होती है जो कि 12 बजे है। अजीज़ तलबा और तालिबात, देखो मुख्तलिफ़ वक्तों के लिए क्या क्या लफ्ज़ जो है ये बोले जाते हैं और कैसे ये इस्तेमाल होते हैं। इस सबक को आपने मुकम्मल तौर से पढ़ लिया है, इनके मानी लिख लिया है और तर्जमा भी आपने पढ़ लिया है। आगे का सबक इंशाअल्लाह हम कल पढ़ेंगे, क्योंकि आज के सबक के लिए दिया गया वक्त ख़त्म हो गया है। लिहाजा आप लोग मुझे इजाज़त दें, इंशाअल्लाह कल फिर हमारी मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपको पता है iPlus TV के जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आप तक पहुंचते हैं, दीनी प्रोग्राम्स, इस्लामिक प्रोग्राम्स, रिसर्च प्रोग्राम्स, इल्मी प्रोग्राम्स, ये सारे प्रोग्राम्स को आप तक पहुंचाने में कई अखराजात होते हैं। उलमा जो अपना वक्त देते हैं और बहुत सारे ऐसे कॉस्ट जो बिहाइंड द सीन डिपार्टमेंट्स होते हैं जो उलमा के इल्म को आप तक पहुंचाने में जरिया बनते हैं, जैसे टेक्निकल स्टाफ, एडिटर्स, एनिमेटर्स, सोशल मीडिया स्टाफ, सपोर्ट स्टाफ। टेक्नोलॉजी का भी कॉस्ट होता है, प्रेमाइसिस कॉस्ट, ट्रैवलिंग कॉस्ट, इक्विपमेंट। एक प्रोफेशनल स्टूडियो को मैनेज करने में, एक टीम को मैनेज करने में बहुत सारे कॉस्ट होते हैं। मैं आपको भी उभारता हूं कि आप भी इस काम में जरूर सपोर्ट करें, iPlus TV में अपना ताउन जरूर पेश करें। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।